मंडियां सजाई गई हैं जहां मुख्तलिफ इलाकों से जानवर लाए गए हैं, लेकिन कुछ जानवर ऐसे हैं जिन्होंने हर किसी की तवज्जो अपनी जानिब मरकूज कर रही है। उनकी कीमतें सुनकर हर कोई हैरान रह जाता है। बहुत से जानवरों की रिपोर्ट्स टीवी चैनल्स पर चल रही है और सोशल मीडिया पर भी वो काफी ज्यादा वायरल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। लोग जब उसकी कीमत, वजन और जसामत को देखते हैं तो वो हैरान रह जाते हैं और उन्हें यकीन नहीं आता। पूछा जाता है कि आखिर इसे क्या खिलाया जाता है, तो मालिक की जानिब से भी एक लंबी फहरिस्त तैयार की गई है और बताया जाता है कि इस जानवर को ये खिलाया गया है। सबसे पहले हम बात करते हैं बादशाह की, जिसकी कीमत 45 लाख रुपए बताई गई है और वो मंडी पहुंच चुका है। कराची सुपर हाईवे में एशिया की सबसे बड़ी मंडी सजाई जाती है, जहां पर बादशाह को लाया गया है। इसकी कीमत के बारे में सुनकर हर कोई हैरान है कि 45 लाख में इसको किस तरह फरोख्त किया जाएगा। इसी तरह इसकी रंगत के बारे में बात करें तो इसको एक लिबास लाल रंग का पहनाया है जो इसने ज़ेबतन किया है, और मंडी में जब इसकी एंट्री हुई तो सब हैरान थे। इसे सिटी बलोचिस्तान से लाया गया है और मंडी का सबसे खूबसूरत जानवर इसे करार दिया जा रहा है। लेकिन बादशाह पर बात खत्म नहीं हो जाती, बल्कि मंडी में एक और जानवर भी मौजूद है जिसे अफरीदी कैटल में रखा गया है। इस जानवर का नाम सुल्तान बताया जाता है और इसकी रंगत जो है वो काले रंग की है। इसकी कीमत बादशाह के मुकाबले में काफी ज्यादा है। इसकी कीमत 85 लाख रुपए बताई गई है और इसके मालिक के बकौल इसे उसने फरोख्त भी कर दिया है और इसे 85 लाख में ही फरोख्त किया गया है। उसका वजन 70 मन बताया जाता है। उसके मालिक का कहना है कि इसको बहुत कुछ खिलाया पिलाया है और इसका वजन जो है वो काफी ज्यादा है और इसका कद भी काफी ऊंचा दिखाई देता है। इसके हवाले से इसकी नस्ल के बारे में जब पूछा गया तो उनका कहना था कि ये क्रॉस नस्ल का है। इसी तरह एक और साहिवाल का जानवर मंडी में मौजूद है जिसकी रंगत जो है वो हमें ब्राउन कलर का दिखाई देता है, यानी कि ब्राउन रंगत का एक जानवर है और उसकी कीमत 34 लाख रुपए डिमांड की जाती है। और बच्चों की तरह उसे वो कहता है मैंने पाला है और इसे कोई भी इंजेक्शंस वगैरह नहीं लगाए, खालिस खुराक खिलाई है। बहुत से लोगों का कहना है बादाम, दूध और इस तरह घी वगैरह बहुत कुछ खिलाया है, जिसके बाद अब इन्हें मंडी में लाकर फरोख्त किया गया है, तो इतनी कीमत इनका बनती है। अब आपको बताते हैं मजीद जानवरों के बारे में भी और कुर्बानी के मकसद के बारे में भी, लेकिन उससे पहले कि हम मजीद तफसीलात में जाएं, आपको एक याद दहानी करवाना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते रहते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। तो दोस्तों, ईद उल अज़हा करीब आ चुकी है और पूरी दुनिया सुन्नत इब्राहिमी की तैयारी के लिए जोरों शोर से जानवर की खरीदारी में मसरूफ है। लेकिन जब जानवरों की कीमतों के बारे में उन्हें मालूम होता है तो वो हैरान रह जाते हैं कि किस तरह से इसकी कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। हमने आपको बादशाह और सुल्तान की कीमतों के बारे में तो बता दिया, अब आते हैं मजीद जानवरों की तरफ। लेकिन उससे पहले बताएं कि कुर्बानी का मकसद क्या है। कुर्बानी का मकसद अल्लाह ताला की राह में अपनी सबसे कीमती चीज को कुर्बान करना था, लेकिन अब जब इंसान के पास माल और दौलत है, वो माल से मोहब्बत करता है तो उसे जानवर खरीद कर उसको ज़िबा करना पड़ता है। हजरत इब्राहीम का वाकया तो हम सभी लोग जानते हैं, जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को वो ज़िबा करने के लिए लेकर गए तो अल्लाह ताला ने उसको दुम्बे से तब्दील कर दिया और फिर ये सुन्नत इब्राहिमी हम सब पर फर्ज कर दी गई है। दोस्तों, कुर्बानी का मकसद तकवा भी है। इसका मकसद हरगिज ये नहीं कि आप उसकी नुमाइश करें। हम देखते हैं कि मीडिया चैनल्स पर मुख्तलिफ रिपोर्ट्स चलाई जाती हैं, मुख्तलिफ किस्म की खबर नशर होती है कि फलां का बकरा इतना महंगा है, उसका वजन इतना है, जिसकी वजह से मालिक जो है वो फजूल खर्ची के लिए जानवर खरीदते हैं, सिर्फ दिखावे के लिए। अब आपको बताएं कि एक बकरा जिसकी कीमत 36.5 करोड़ रुपए बताई गई, जिसके मालिक ने उसे खरीदा है, ये मालिक फख्र से बताता है, लेकिन ये फजूल खर्ची है और इस हवाले से उस पर काफी ज्यादा तनकीद भी की जा रही है। ये अजीब सी खबर जब सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हुई तो हमने भी इस पर रिपोर्ट देखी। चंद रोज पहले की ये बात है जब एक खूबसूरत जानवर जो है वो सऊदी अरब में एक शहरी की तरफ से खरीदा गया और पूरी दुनिया में उसकी धूम हो गई कि एक सऊदी शहरी ने इतना महंगा कुर्बानी के लिए जानवर खरीदा है। इस पर बहुत से लोगों ने तारीफ भी की और बहुत से लोग तनकीद भी करते हुए दिखाई दिए। सबको इस शहरी ने हैरत में डाल दिया था। इस शख्स ने 36.5 करोड़ का ये जानवर खरीदा
اور اسے قربان کے لیے منڈی میں لایا گیا۔ یہ نایاب نسل کا جانور ہے جسے اس نے 1.5 کروڑ ریال میں خریدا ہے۔ دوستو اس حوالے سے کہنا ہے کہ اس کی نسل بہت نایاب ہے، اس کا قد بھی کافی زیادہ ہے، رنگت بھی بہت خوبصورت دکھائی دے رہی ہے اور وزن جو ہے وہ معلوم ہوتا ہے کہ کافی زیادہ ہے، لیکن پھر بھی سوشل میڈیا پر یہ بحث ہے کہ مالک نے اتنا مہنگا جانور کیوں خریدا، اتنے زیادہ پیسے اس پر کیوں خرچ کیا، اگر یہی پیسے کہیں اور لگا دیے جاتے بہت سے لوگوں کی مدد ہو سکتی تھی۔ قربانی کا مقصد صرف اللہ تعالیٰ کی یا جو سنت ابراہیمی ہے اس کو پورا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنے مال میں سے خرچ کرنا ہے، لیکن فضول خرچی کرنے سے بھی دین اسلام نے ہمیں روکا ہے، اس سے دوسروں کی بھلائی بھی کی جا سکتی تھی۔ اس طرح کی بہت سی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ دوستو بہت سے لوگ بے روزگار ہیں، یہ پیسہ ان پر بھی لگ کر ان کی زندگیاں بھی تبدیل کی جا سکتی تھی۔ سعودی شہری کی جانب سے یہ جو قربانی 1.5 کروڑ ریال میں کی گئی ہے، اسے دنیا کی سب سے مہنگی قربانی اب تک قرار دیا جا رہا ہے۔ ہم یہاں پر آپ کی رائے جاننا چاہتے ہیں کہ یہ قربانی کیا اللہ تعالیٰ سے محبت کا جذبہ ہے یا صرف نمائش کرنا ہے؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی رائے کے بارے میں ہمیں ضرور بتائیے گا کامنٹ سیکشن میں جا کر۔ مہنگا جانور خریدنا کوئی بری بات نہیں، لیکن اس کی نمائش کرنا واقعتاً بری بات ہے، وہ آپ لوگوں کو دکھاوے کے لیے ہی کرتے ہیں۔ اب ہم برصغیر کی بات کرتے ہیں، قیمتوں کے حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں۔ تو دوستو 7واں نمبر جو آتا ہے اس میں ایک بکرا ہے جس کی قیمت 3 لاکھ جو ہے اس کا مالک جو ہے وہ طلب کر رہا تھا، لیکن 1.5 کروڑ میں اس کو فروخت کیا گیا تھا۔ اسی طرح چھٹا جو ایک جانور ہے جسے پچھلی عید میں لاہور میں قربان کیا گیا، اس کی بولی لگی اور 1.25 لاکھ میں اس کو جو ہے فروخت کر دیا گیا تھا۔ اسی طرح ایک بکرا جو پتوکی کا ایک جانور تھا جسے فروخت کیا، اس کی جسامت کو دیکھی جائے تو وہ بہت زبردست ہے، جو آپ تصویر دیکھ رہے ہوں گے، اور اس کو دیکھ کر لگتا ہے کہ یہ جو بکرا ہے یہ بیل کی طرح ہے، اور اس کو اس کے مالک نے کہا کہ اپنی اولاد کی طرح پالا ہے، اسے دودھ بادام کھلائے ہیں۔ اور اگر اس کی قیمت کی بات کریں تو رپورٹس کے مطابق اس کے مالک کی طرف سے 4 سے 5 لاکھ روپے مانگے جا رہے تھے، لیکن اس بکرے کو 2,10,000 روپے میں فروخت کیا گیا۔ اب پہاڑی علاقوں کا رخ کرتے ہیں، جہاں پہاڑی بکرا جو قد کے لحاظ سے کافی اونچا ہوتا ہے اور اس کی قیمت بھی کافی زیادہ لگی۔ ایک بکرا جس کی تصویر آپ ہماری اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس کو 2,50,000 میں فروخت کیا گیا ہے۔ اس کے قد کو دیکھا جائے تو یہ اپنے مالک سے اوپر بھی دکھائی دیتا ہے، اور اس تصویر کو دیکھ کر یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ اس کا وزن بھی کافی زیادہ ہے۔ دوستو اب اسی طرح ہم بات کرتے ہیں دوسرے نمبر پر جو بکرا ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ اس بکرے کے حوالے سے اس کا رنگ سفید ہے اور کافی خوبصورت جوڑی یہ دکھائی دے رہی ہے، جو 4,50,000 سے زائد میں فروخت ہوئی ہے، اور اسی کا اندازہ اس کی خوبصورتی سے بھی اچھی طرح سے لگایا جا سکتا ہے کہ یہ کتنا خوبصورت ہے، اور اسے بہت زیادہ رقم میں فروخت کیا گیا ہے۔ اب آپ کو سب سے مہنگے بکرے کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اس کی قیمت اس کی مالک کی جانب سے جو مانگی گئی وہ 1 کروڑ 28 لاکھ تھی، اور اس کی جسامت کافی زبردست ہے، اور اسے بھارت میں 2012 میں فروخت کیا گیا۔ اس بکرے کی خاص بات یہ ہے کہ اس کے اوپر اس کی جلد پر لفظ اللہ لکھا ہوا ہے، اور یہ راجستھان انڈیا میں اس کو فروخت کیا گیا، اور وہاں پر اس کی قربانی ہوئی، اور اسلام بھٹی اس کے مالک کا نام تھا۔ اس کے مالک کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا کہ آدھے پیسے جو اس کو فروخت کرنے پر ملیں گے وہ کسی یتیم خانے کو دے دے گا، جس کے بعد بہت سے لوگوں نے اس کی بولیاں لگانا شروع کر دی، اور اس بکرے کو 1 کروڑ روپے میں فروخت کر دیا گیا۔ دوستو قربانی کا اصل مقصد جو ہے اس کی اصل روح کو جاننا ہے۔ اصل روح یہ ہے کہ ہم اسے اپنی عملی زندگی پر لے کر آئیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم پر چلیں۔ ہمیں قربانی اللہ کے لیے کرنی ہے، نہ کہ دنیا کے لیے۔ دنیا کو دکھانا بالکل بھی جائز نہیں ہے، اگر ہم ایسا کریں گے تو ہمیں نقصان ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہماری قربانی بھی قبول کریں گے یا نہیں، اس کے بارے میں بھی ہمیں معلومات نہیں ہے۔ تو دوستو اس انفارمیٹیو ویڈیو کو اپنے دوستوں کو دیا یا نہیں، اور مارکیٹ میں جو جانور دکھائی دے رہے ہیں ان کے کیا حال حوال ہیں اور ان کی قیمتیں کس طرح سے ہیں، اور آپ نے سب سے مہنگا بکرا اب تک کون سا دیکھا اور اس کی قیمت کیا تھی؟ کیا اس کی اتنی قیمت بنتی بھی تھی یا نہیں، اور اس کا مالک اسے کیا کھلانے کا دعویٰ